अस्सलाम वालेकुम शहजादी वॉइस में खुशामदीद। एक टांग के बादशाह के साथ मैं हूँ आपकी होस्ट सालिहा राना। जी हाँ, आज का अनवान है एक टांग का बादशाह। तो चलिए शुरू करते हैं। एक बादशाह को शिकार खेलने का बहुत शौक था। आए दिन अपने अमीरों और वजीरों के साथ आसपास के जंगलों में जाता और हिरनों, हिरनियों और दूसरे जंगली जानवरों का शिकार खेला करता। इस बादशाह को घोड़े पालने का भी बहुत शौक था। जहाँ कोई चाको-चौबंद और फुर्तीला घोड़ा देख लेता, झट इसके मालिक से मुंह मांगी कीमत पर खरीद लेता। एक दिन खुदा का करना क्या हुआ कि इस बादशाह के दरबार में अरब से घोड़ों का एक सौदागर आया। बादशाह की खिदमत में झुककर आदाब बजा लाया और अर्ज किया, हुजूर, गुलाम एक घोड़ा लाया है, ऐसा फुर्तीला कि पल भर को इसके पांव जमीन पर नहीं टिकते। आंख के इशारे पर हवा से बातें करने लगता है। लेकिन हुजूर, इसमें एक नुक्स है कि मिजाज का बहुत कड़वा है, किसी को अपने पास फटकने नहीं देता, हर वक्त दौलतियां चलाया करता है। अगर इस घोड़े को लेना चाहें तो गुलाम हाजिर कर सकता है। बादशाह ने हंस कर कहा, मियाँ सौदागर, तुम बेफिक्र होकर अपना घोड़ा ले आओ, यहाँ बड़े बड़ों को सीधा कर दिया गया है। दूसरे दिन अरब सौदागर घोड़ा लेकर बादशाह की खिदमत में हाजिर हुआ। घोड़े को देखकर बादशाह की बाछें खुल गईं। ऐसा खूबसूरत और फुर्तीला घोड़ा बादशाह ने पहले कभी ना देखा था। खुश होकर सौदागर को इनाम से माला माल कर दिया और घोड़ा अपने अस्तबल में भिजवा दिया और कहा, कल हम इस घोड़े पर सवार होकर अमीरों वजीरों के साथ शिकार खेलने जाएंगे। दूसरे दिन सुबह सवेरे बादशाह अपने नए घोड़े पर सवार अमीरों वजीरों के साथ शिकार खेलने गया। कुछ देर तो खैर गुजरी, लेकिन जब बादशाह एक शेर शिकार कर रहा था तो यकायक शेर बादशाह की तरफ झपटा। अचानक शेर के झपटने से बादशाह का अरबी घोड़ा भड़क उठा और बादशाह को जमीन पर पटककर सर पट दौड़ गया। जब तक बादशाह के साथी मदद को पहुंचे, शेर ने अपने तेज दांतों से इसकी बाईं टांग चिबा डाली। फिर भी बादशाह ने हिम्मत करके शेर की गर्दन पर तलवार से वार किया तो वो भाग गया। वजीर बादशाह को उठाकर महल में लाए और हकीमों को बुलाया। उन्होंने अपनी पूरी कोशिश कर डाली, लेकिन बादशाह की टांग के जख्म ना भरे। आखिर सब ने यही फैसला किया कि बादशाह की जान इसी सूरत में बच सकती है कि टांग काट दी जाए। टांग कटने के थोड़े ही दिनों बाद जख्म भर गया और बादशाह सेहजाब हो गया। लेकिन टांग कट जाने का इसको बहुत रंज था। अब वो हर वक्त उदास रहता, ना कहीं जाता ना आता। हर वक्त अपने कमरे में पड़ा सोचता रहता कि कहीं से वो शेर मिल जाए तो मैं भी इसकी एक टांग काट लूं। बादशाह को सबसे बड़ा गम यही था कि शेर ने इसकी टांग चिबाई है। बादशाह की एक खूबसूरत बेटी भी थी, इसका नाम माजबी था। ये अपने बाप का दिल बहलाने घंटों इसके सरहाने बैठी रहती और सितार बजा जाकर अपनी मीठी आवाज से इसको गीत सुनाया करती। लेकिन इसका गम किसी तरह दूर ना होता था। बादशाह के महल से काफी दूर एक पहाड़ी थी। इस पर एक बूढ़ा रहता था जो बहुत ही अक्लमंद था और दूर दूर से लोग इसके पास आते थे और अपनी अपनी मुसीबतें और परेशानियां बयान करते और ये तरह तरह के मशवरे देकर इनके मसाइल हल किया करता। एक दिन बादशाह के वजीरों ने सोचा कि इस अक्लमंद बूढ़े को बुलाना चाहिए, शायद ये बादशाह का गम दूर कर सके। बूढ़ा बादशाह के सामने हाजिर हुआ तो बादशाह ने कहा, बड़े मियाँ, तुम मेरे मुल्क में सबसे ज्यादा अक्लमंद शख्स हो। अगर तुम किसी तरह मेरा गम दूर कर दो तो मैं तुमको आधी सल्तनत दे दूंगा। बूढ़े ने मुस्कुरा कर कहा, हुजूर, मैं पहाड़ी पर एक छोटी सी कुटिया में रहता हूँ, तख्तो ताज लेकर क्या करूँगा, और फिर मेरी उम्र भी 80 बरस की हो चुकी है। आप ऐसा कीजिए कि अपने मुल्क में मुनादी करवा दीजिए कि जो कोई बादशाह सलामत की टांग के बदले में टांग लाएगा इसे आधी सल्तनत दे देंगे और अपनी बेटी की शादी भी इससे कर देंगे। मुमकिन है कोई ऐसा अक्लमंद शख्स निकल आए जो हुजूर की ख्वाहिश पूरी कर दे। ये सुनकर बादशाह खुशी से उछल पड़ा और बोला, मुझे तुम्हारी राय बहुत पसंद आई है, मैं भी इसका इंतज़ाम करता हूँ। दूसरे दिन बादशाह ने सारे शहर में मुनादी करवा दी कि जो कोई हमारे लिए टांग ले आएगा हम इसे आधा तख्त ताज दे देंगे और अपनी बेटी माजबीन की शादी भी इससे कर देंगे। ये मुनादी सुनकर सैकड़ों लोगों का दिल ललचाया और वह जल्दी जल्दी टांगे बनाकर बादशाह के महल के सामने जमा हो गए और एक दूसरे को धक्के देते हुए चिल्ला चिल्ला कर कहने लगे, बादशाह सलामत के लिए टांग हाजिर है। हर शख्स की ये कोशिश थी कि मैं सबसे पहले बादशाह के सामने पहुंचूं और अपनी बनाई हुई टांग पेश करके इनाम हासिल करूं। आने वाले लोगों ने इतना शोर मचा रखा था कि महल के मुलाजमों ने इन्हें डांट कर कहा, अगर तुम लोग खामोश ना हुए तो हम अभी तुम सबके सर उड़ा देंगे। आखिर बादशाह ने हुक्म दिया कि इन्हें एक एक करके हमारे सामने
لے آؤ۔ پہلا شخص بادشاہ سلامت کے سامنے پیش ہوا اور وہ لکڑی کی ٹانگ دکھا کر کہنے لگا، بادشاہ سلامت ذرا اس ٹانگ کو تو آزمائیے، اگر ٹھیک نہ آئے تو میں اپنی ناک کٹوا دوں گا۔ جب بادشاہ نے اسے اپنی کٹی ہوئی ٹانگ پر لگایا تو وہ ایسی بھاری نکلی کہ بادشاہ کو ہلنا جلنا دو بھر ہو گیا۔ اس نے غصے سے آگ بگولا ہو کر وہی لکڑی کی ٹانگ اٹھا کر اس کے سر پر دے ماری اور وعدے کے مطابق اس کی ناک کاٹ لی گئی۔ دوسرا شخص ٹین کی بنی ہوئی ٹانگ لایا، لیکن جب بادشاہ نے اسے کٹی ہوئی ٹانگ پر لگایا تو وہ وہیں پھنس گئی۔ ٹانگ لانے والے کے چہرے پر ہوائیاں اڑنے لگیں۔ اس نے اور بادشاہ نے بہت کوشش کی کسی طرح یہ ٹین کی ٹانگ اتر آئے، لیکن کچھ کامیابی نہ ہوئی۔ آخر لوہار کو بلوایا گیا اور اس نے بادشاہ کو اس مصیبت سے چھٹکارا دلوایا۔ اس پر بادشاہ نے حکم دیا کہ اس شخص کے گلے میں یہی ٹین کی ٹانگ باندھ کر اسے بطخوں والے تالاب میں پھینک دو۔ اس کے بعد دوسرے لوگ پیش ہوئے۔ ان میں کوئی روئی اور کپڑے کی ٹانگ بنا کر لایا تو کوئی بانس کی، غز، طرح طرح کی ٹانگیں بادشاہ کے سامنے پیش کی گئیں، لیکن ان کے لانے والوں کا بھی برا حال کر دیا گیا اور انہیں دھکے دے کر محل سے نکال دیا گیا۔ اب پھر سے بادشاہ خاموش اور اداس رہنے لگا۔ سارا دن غم کی مورت بنا تخت پر بیٹھا رہتا تھا، نہ کسی سے بات کرتا تھا، نہ کہیں آتا جاتا، ہر وقت فکر میں ڈوبا رہتا۔ اسی طرح کئی مہینے بیت گئے، مگر اس کے ہونٹوں پر کبھی مسکراہٹ بھی نہیں آئی، ہنسنا تو دور کی بات ہے۔ آخر حکیموں اور ویدوں نے ایک دوسرے سے کہا کہ اگر بادشاہ اسی طرح غم کھاتا رہے گا تو تھوڑے ہی دنوں میں نڈھال ہو کر ختم ہو جائے گا۔ ایک دن بادشاہ کے دربار میں ایک خوبصورت نوجوان شہزادہ آیا اور بادشاہ سے ملاقات کی خواہش ظاہر کی۔ بادشاہ نے اسے اپنے پاس بلا لیا۔ اس وقت بادشاہ کی بیٹی ماجبی بھی پاس ہی ایک چھوٹے سے تخت پر بیٹھی تھی۔ وہ شہزادے کی طرف دیکھ کر مسکرانے لگی۔ شہزادے نے کہا، بادشاہ سلامت، غلام کو آپ کے دکھ کا سب حال معلوم ہے۔ کل آپ اپنے سب امیروں اور وزیروں کو اپنے پاس بلا لیں۔ اس وقت میں حضور کی خدمت میں ایک سچ مچ کی ٹانگ پیش کروں گا، لکڑی، ٹین، کپڑے کی ایسی واہیات ٹانگ نہیں، بلکہ خون اور گوشت کی بنی ہوئی ایک ٹانگ، ایک ایسی ٹانگ جسے دیکھ کر آپ کا غم دور ہو جائے گا۔ بادشاہ کی آنکھیں خوشی سے چمک اٹھیں۔ سچ کہتے ہو؟ شہزادے نے کہا، ہاتھ کنگن کو عارضی کیا ہے، کل حضور اپنی آنکھوں سے دیکھ لیں گے۔ یہ کہہ کر شہزادے نے جھک کر بادشاہ کو سلام کیا اور دربار سے چلا گیا۔ دوسرے دن بادشاہ نے اپنے سب امیروں وزیروں کو بلایا۔ اس کی بیٹی ماجبی کل کی طرح آج بھی اس کے پاس ایک چھوٹے سے تخت پر بیٹھ گئی اور سب لوگ بڑی بے صبری سے شہزادے کا انتظار کرنے لگے۔ تھوڑی دیر بعد شہزادہ دربار میں حاضر ہوا۔ اس کے ہاتھ میں ایک لمبا سا باکس تھا۔ وہ بادشاہ کے تخت کے پاس پہنچ کر گھٹنوں کے بل بیٹھ گیا اور کہنے لگا، لیجیے بادشاہ سلامت، یہی وہ گوشت اور خون کی بنی ہوئی ٹانگ ہے جس کا میں نے کل آپ سے وعدہ کیا تھا۔ یہ کہہ کر اس نے باکس کھولا اور ایک شیر کی ٹانگ نکال کر بادشاہ کے سامنے پیش کر دی۔ تمام دربار پر سناٹا چھا گیا۔ امیروں وزیروں کے چہروں پر بھی ہوائیاں اڑنے لگیں۔ بادشاہ کا چہرہ غصے سے ایک دم سرخ ہو گیا۔ اس نے شہزادے کی طرف غصے کی نظروں سے دیکھا۔ شہزادے نے کہا، بادشاہ سلامت، یہ اسی شیر کی ٹانگ ہے جس نے آپ کی ٹانگ چبائی تھی۔ ایک دم ہی بادشاہ کا سارا غصہ اتر گیا اور اس نے زوردار قہقہہ لگایا۔ یہ دیکھ کر دربار کے سب لوگ پہلے تو بہت حیران ہوئے، مگر جب انہوں نے بادشاہ کو ہنستے دیکھا تو وہ خود بھی ہنسنے لگے۔ بادشاہ کی بیٹی ماجبی کا یہ حال تھا کہ ہنسی کے مارے اس کے پیٹ میں بل پڑ گئے۔ بادشاہ نے کہا، اے نوجوان شہزادے، تم نے جس ہوشیاری اور عقل مندی سے شیر سے میرا انتقام لے لیا ہے، میں اس کی تمہیں داد دیتا ہوں اور اب میں کبھی بھی اداس اور غمگین نہ رہوں گا۔ جلد ہی تمہاری شادی ماجبی سے ہو جائے گی۔ دوسرے دن شہزادے اور ماجبی کی شادی ہو گئی۔ اس روز بادشاہ نے اپنے سب امیروں وزیروں کی دھوم دھام سے دعوت بھی کی۔ ختم شد۔